कुछ सियासी मंजरनामे का अहवाल तो सियासत में इस वक्त तो क्या ही बात करें कि तमाम बड़ी सियासी जमातें इलेक्शंस की डेट फाइनल हो चुकी हैं। जनवरी के लास्ट वीक में इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि इलेक्शन होगा, लेकिन इस वक्त वो तमाम सियासी जमातें जो इकट्ठी हंडियाँ बना रही थी, हुकूमत में बैठी हुई थी, उसके बाद वो कहते हैं ना हंडिया बीच चौराहे फूट गई है। वो हुआ ये बीच चौराहे फूटने के बाद अब सब ने ना अपना अपना रायता इकट्ठा शुरू कर दिया है कि हम अपना बयानिया लेके आवाम के पास जाएंगे, अपना बयानिया आवाम के पास लेकर जाएंगे और उसके बाद देखा जाएगा कि किसका बयानिया ज्यादा मकबूल हो। पॉलिटिकल पार्टीज के लिए सबसे बड़ा चैलेंज ही ये है, खासतौर पे जो बड़ी जमातें जो इक़्तिदार में रही हैं, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन इंक्लूडिंग पीटीआई, लेकिन पीटीआई वैसे ज़ेरे अताब है। सबसे बड़ा इनके लिए चैलेंज ये है कि कोई नैरेटिव नहीं है। आवाम के पास जब इलेक्शंस में जाते हैं तो एक पॉपुलर नैरेटिव होना बहुत ज़रूरी होता है और उसी नैरेटिव की बुनियाद पर आवाम इकट्ठी होती है। वही नैरेटिव मोमेंटम बनाता है, वही नैरेटिव माहौल बनाता है और आवाम को घरों से बाहर निकलने पर मजबूर करता है। आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब ने जब वोट के इज़्ज़त दो का नारा लगाया था, वो इतना मकबूल नैरेटिव था कि ज़िमनी हुकूमत में पीएमएलएन ओपोजिशन में थी, लेकिन उसके बावजूद सारी नशिस्तें नून लीग वो यही बात है कि वो पहले मुझे क्यों निकाला, उसके बाद वोट को इज्जत दो। पीटीआई तो उन्होंने कहा नया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा से है, रोटी कपड़ा और मकान। तो ये तमाम नारे जो है ना वो घिसे पिटे हो गए हैं। इसी पर बात करने के लिए नासिर चुगताई साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। चुगताई साहब, क्या होंगे 2024 के इलेक्शंस में नया बयानिया तमाम पार्टीज का? थैंक यू वेरी मच, गुड मॉर्निंग। अच्छा, आपने आज हंडिया का कमाल किया है, सच्ची बात ये है। एक तो अदरक का मसला हो गया आपके साथ, एक लहसुन का हो गया, एक सब्जी का हो गया और एक सियासी मसला हो गया। अब वो आप कह रहे हैं कि इश्तराक की हांडी बीच चौराहे पे फोड़ गई। तो असल बयानिया पॉलिटिक्स का यही है कि जब हम इत्तेहाद करते हैं, जब हम इश्तराक करते हैं, बड़े खुलूस से करते हैं, बहुत जज्बे से करते हैं, उसके बाद वो इश्तराक जो है वो अचानक इख्तलाफ में बदल जाता है। और ऐसा इख्तलाफ कि जो आपको बाज़ारों में नज़र आता है लड़ते हुए लोगों को, कोई टेलीफोन के ही लड़ रहा है, कोई आईफोन के ही लड़ रहा है, कोई सब्ज़ी खरीदने के लिए लड़ रहा है और कोई रोटी खाने के लिए लड़ रहा है, उसके पास रोटी खाने के पैसे नहीं है। अब जो सूरत हाल है बयानिए की, उसका ताल्लुक भी रोटी खाने से है। लोगों के पास कुछ नहीं है, लोगों के पास कहते हैं नाने जमी के पैसे नहीं हैं। उनके जो तनख्वाहें या जो कुछ भी है, अव्वल तो बेरोज़गारी बहुत बेतहाशा हो गई है। तो ये जब आएंगे तो इनके पास अगर कोई सियासी बयानिया है तो वो इतना मुतासिर लोगों को नहीं करेगा, मेरा ख्याल है। अब क्योंकि अब 40% लोग जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट देख रहे थे हम लोग, खते गुर्बत से नीचे और आ गए। इसका मतलब है पहले से तो हैं, मजीद आ गए। 2 करोड़ तकरीबन 2.5 करोड़ बता रहे हैं वो, और नीचे आए हैं। तो वो वोटर भी तो हैं। उनके दिल पे जो कसक है, जो टीस है, जो तकलीफ है, जो दर्द है, वो अगर आप महसूस नहीं करेंगे तो फिर आपको वोट भी नहीं मिलेगा। साफ बात है भाई। और हो सकता है कि इन इंतखाबात में टर्नआउट कम भी रहे। लोग उकता गए हैं, लोग उदास हो गए हैं, लोग बेजार हो गए हैं आपकी बातों से। अच्छा चुगताई साहब, वैसे तो मुझे लगता है कि इलेक्शन में ना एक रिजेक्शन की ऑप्शन भी होनी चाहिए, क्योंकि अक्सरियत ऐसी होती है जो वोट नहीं डालते। तो इसका मतलब ये है कि वो सिस्टम से अदम एतमाद का इजहार करें ना, एक रिजेक्शन का भी होना चाहिए। पता तो लगे कितने लोग एतमाद 30%, 40% टर्नआउट सर कहाँ नुमाइंदगी करता है किसी एक पोलिटिकल पार्टी की कि वो बड़ी पॉपुलर है। आप देखिए ना कि अगर कोई, मैं समझ इंतखाबात में खड़ा हुआ हूँ, मेरे हल्के में 2.5 लाख वोट हैं, मैं 15,000 वोट लेकर जीत जाता हूँ। ठीक, कौन सा इंतखाब हुआ? हल्के को रिप्रेजेंट कर सकते हैं? ये कौन सा इंतखाब हुआ ये? तो ये तो इंतखाब ही नहीं है। अब आप जब बात कर रहे हैं बयानिए की, तो सबसे बड़ी जिम्मेदारी बयानिया पेश करने की मुस्लिम लीग नून की है। मुस्लिम लीग नून की है, जो मरकज़ में इन 16 महीने भी इक़्तिदार में रही, और भी साथ में थे इनके, लेकिन उनकी चालाकी उनकी कि उन्होंने वो वजारतें ली जो मैटर नहीं करती महंगाई के हिसाब से, बेरोज़गारी के हिसाब से और मुल्क की मईशत के हिसाब से। कि वजारत ख़ारजा थी, कोई मौसमियात का था, कोई ट्रांसपोर्ट का था, कोई कबायली इलाक़ों का था,
کوئی تعلیم کا تھا. یہ کوئی ایسی وزارتیں نہیں تھی جو میٹر کرتی ہوں ملک کی اکنامی کی یا ان امپلائمنٹ کے خاتمے کی. مسلم لیگ نون پر پہلے بھی یہ تھا اور ابھی بھی یہ ہے کہ وہ اس کو بیانیہ لانا تھا اپنا, لیکن وہ لا نہیں پائی, اور جو لائی اس پہ اختلاف ہے. مطلب ایک جو بیانیہ ان کا آیا ہے لیٹسٹ, جو تازہ ترین آیا ہے, ووٹ کو عزت تو والا تو ختم ہو گیا, اور مجھے کیوں نکالا وہ بھی ختم ہو گیا. اب آیا ہے احتساب کرو. اب احتساب کا بیانیہ آیا ہے جس پہ جنرل قمر باجوہ اور جنرل فیض, ثاقب نثار وغیرہ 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 ان کے نام آتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو کنٹرڈکشن ہے ود ان نواز شریف صاحب میں کہوں گا وہ بڑا عجیب ہے. جنرل باجوہ کو انہوں نے خود ایکسٹینشن دی تھی, ثاقب نثار کو انہوں نے لڑکے مقرر کروایا تھا, جبکہ جسٹس محمد شریف کی باری تھی. ان کو روک کے ثاقب نثار صاحب کو زبردستی کہا کہ جن کو رکھیں آپ سپریم کورٹ میں, وہ رکھا گیا. اور بڑے عجیب وہ المیہ ہیں یہ میں کہوں گا کہ جب بھی نواز شریف صاحب کسی کا تقرر کرتے ہیں تو وہ اسٹرائک بیک کرتا ہے ان کے اوپر, انہیں پر حملہ آور ہو جاتا ہے, انہیں کی جڑیں کاٹتا ہے. تو اب یہ جو اب جو بات آ رہی ہے اس سے پارٹی کے اندر بھی بے چینی ہے, اختلافات ہیں. ایک گروپ کہتا ہے اس پر بات نہ کریں. شہباز شریف یقیناً یہ کہنے گئے تھے کہ یہ موقع نہیں ہے کہ آپ اس مسئلے کو اٹھائیں, اس سے ہمارے معاملات خراب ہوں گے. لیکن جب دوبارہ جواب آتا ہے نواز شریف صاحب کا تو پھر وہی آتا ہے کہ نہیں, ان کا احتساب ہونا چاہیے, ان کا احتساب ہونا چاہیے. تو پھر جب یہ تو کہتے ہیں احتساب خالی ان کا تو نہیں ہوگا, اب جیسے نیب ترامیم جو ریورس ہو گئی ہیں, پھر احتساب تو یہ باقی جو ان پر کیسز چل رہے ہیں ان کا بھی ہوگا. لیکن چغتائی صاحب ساتھ میں میرا ایک اور سوال بھی لے لیجئے. ابھی اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ بیانیہ جو پرانے بیانیے ہیں اب وہ عوام میں دوبارہ اتنے مقبول رہے نہیں ہیں اور نہ عوام ان کو سنے گی, تو پھر اب کیا آپس میں جیسے پیپلز پارٹی اور نون لیگ اختلافات کر رہی ہے اور ایک دوسرے کے خلاف بیان دے رہی ہے, تو کیا دوسری سیاسی جماعتوں پر الزام تراشی والا بیانیہ چل جائے گا؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ میں ابھی بھی اس حسن زن میں ہوں کہ پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون دونوں اندر سے اتحادی ہیں کسی نہ کسی طرح. ہاں میرا خیال ہے, اور ان کے جو بیانات ہیں وہ اتنے زیادہ مجھے سنگین نہیں لگ رہے. دیکھیں زرداری صاحب ایک خاص شخصیت کا نام ہے, ایک خاص کریکٹر ہیں وہ سیاست کا, قومی سیاست کا. وہ ایک عجیب دوسرے انداز میں ایک الگ ٹریک پہ جا رہے ہیں, اور ان کو پیپلز پارٹی نے اختیار دے دیا ہے کہ وہ ان اختلافات کو ختم کرائیں جو نون سے ہیں, مسلم لیگ نون سے ہیں. اور یہ اختیار دینا ہی اس بات کا اشارہ ہے کہ اختلافات ختم ہو جائیں گے. اختلافات ختم ہونے والے ہیں. بڑی سطح پر آصف زرداری صاحب کہہ چکے تھے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر آخری تقریر میں کہ میں مسلم لیگ نون سے بے وفائی نہیں کروں گا, اور میثاق جمہوریت بھی ہے اس کو ٹھیک بھی کرنا ہے وغیرہ وغیرہ. تو مجھے لگتا تو یہ ہے کہ دونوں ایک بار پھر اتحادی حکومت کی طرف جائیں گے. پنجاب میں پیپلز پارٹی کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, کوئی خاص اسٹینڈنگ نہیں ہے. سندھ میں مسلم لیگ نون کے پاس نہیں ہے. بلوچستان میں پیپلز پارٹی کا جو فارمولہ تھا وہ پھٹ چکا ہے, اور جو ان کے پاس لوگ آنے تھے وہ نون کو دے دیے گئے ہیں. کے پی میں مولانا فضل الرحمان کی اسٹینڈنگ بہت اچھی ہے, پی ٹی آئی کی اسٹینڈنگ بہت اچھی ہے. پرویز خٹک خاصے ووٹ کاٹیں گے, اور ساتھ ساتھ اور پارٹیاں بھی ہیں. پنجاب میں پی ٹی آئی کی بہت اچھی اسٹینڈنگ ہے. اس کو فراموش نہ کریں کہ اگر پی ٹی آئی آزاد بھی کھڑی ہوئی تو اس کو ووٹ ملیں گے, ووٹ لے کر جائے گی. اور مسلم لیگ نون کا اصل مقابلہ سینٹرل پنجاب میں پی ٹی آئی سے ہوگا. تو ہلکا نہ سمجھیں اس کو. یہ لوگ آج بھی کہہ رہے ہیں, ایک صاحب نے کل کہا عطا محمد تارڑ نے, جیسے پہلے کہتے تھے نا فواد چودھری کہا کرتے تھے یا عمران خان کہا کرتے تھے کل فلاں جیل میں ہوگا. اب یہ لوگ بھی کہہ رہے ہیں, عطا تارڑ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کئی سال جیل سے باہر نہیں آئیں گے. پرائم منسٹر صاحب نے کل عجیب و غریب بیان دے دیا کہ جو جیل میں ہیں وہ انتخابات میں حصہ نہیں لے پائیں گے. مجھے لگتا ہے کہ پرائم منسٹر موٹیویٹر تو بہت اچھے ہیں,
ان کو لا کا پتہ نہیں ہے، انتخابی قوانین کا پتہ نہیں ہے. کتنا بھی اگر اچھے یہ کسی ہو کو جائیں لیکن آئی تھنک کہ آگے عوام کے ہاتھ میں ہی وہ پاور ہے، کس کو لانا ہے کس کو نہیں ہے. کوئی کتنی بھی دھاندلی کر لے، جو میجورٹی ہے وہ عوام ہے اور میجورٹی از اتھارٹی. بہت شکریہ جو ہے ناصر بیگ چغتائی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.